नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़। मैं आपकी मेज़बान मिसिज़ मलिक। इस वक्त हम मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर ज़ेर कब्ज़ा कंट्रोल पाकिस्तान के ज़िला बिम्बर में की तहसील समानी से। जी नाजरीन, मैं आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान। नाजरीन, हमारे पास एक पेचीदा सा केस आया जिसको हम अपने कैमरे की नज़र करते हुए बड़ी दुश्वारी सी महसूस कर रहे हैं। लेकिन हमारा कल्चर क्या है, हमारे इस माशरे में मज़लूम को किस तरह पीसा जाता है, और मज़लूम ख़ासकर उस वक्त जब वो ख़ातून हो तो उसको किस तरह से बिल्कुल चारों तरफ से उसको तन लिया जाता है, उसको बेबस कर दिया जाता है, और वो अपने असल हक़ाइक़ बयान करने से भी मुश्किलात का शिकार होती है और अजियत फ़ील करती है। और माशरा मुख्तलिफ़ किस्म के उसकी सपोर्ट के बजाय उस पर सवालात खड़े करता है, और मीडिया पे भी सवालात खड़े करता है। ये नहीं समझते, ये नहीं गौर करते कि ये स्टेज क्यों आया, अब तक क्यों नहीं इसको समेटा गया। क्या इर्द गिर्द माहौल, माशरा, रिश्तेदार, बरादरी, अजीज़, महल्लेदार, हल्का, तहसील, ये लोग कहाँ हैं? ख़वातीन के हुकूक़ के लोग काम करने वाले यहाँ नहीं हैं। तो उसके लिए भी हमारा ही एक रोल बनता है मीडिया का, और ख़ुसूसन ख़वातीन के हवाले से शायद कुछ ऐसे लोग मीडिया में मौजूद हैं, चूँकि मैं काम करता रहा हूँ इंसानी हुकूक़ की तंजीमों के लिए, तो बात को यहाँ समेटते हुए आगे बढ़ना चाहूँगा कि हमारे पास जो खातून हैं, हम इनका तारुफ आपको लिए देते हैं। कैमरामैन को ये कहेंगे थोड़ा कैमरा क्लोज करें, और इनसे कहेंगे ये बुलंद आवाज़ में बोलें। क्या नाम है आपका? इरम कौसर। आपके खामिद का क्या नाम था जो आपको डाइवोर्स दे चुका है, क्या नाम है उसका? चौधरी यासीन। के वालिद का, आपके ससुर का क्या नाम है? गुलाम नबी। आप रहने वाले रमलो के हैं? रमलो में मोड़ा कौन सा है आपका गांव? छोटे जगह का क्या नाम है रमलो में? जो छोटी सी जगह है, जो आपका घर है ससुराल का, उसको क्या कहते हैं? प्ला के करीब चले। अनवर प्लाजा। अच्छा, अनवर एक मारूफ नाम है नाजरीन, वो फौत हो चुके हैं। अनवर के घर के करीब हैं, और वहाँ दीगर एक सहाफ़ी भी हैं अदरीस, उनका भी घर करीब है। राज़िक आपके हमसाया है जी नाजरीन। तो वहाँ पे इनके साथ इनकी जो शादी हुई, इनकी दूसरी कॉस्ट है, जाट फैमिली में इनकी 5 बच्चियाँ पैदा हुई। आप ये बताएं कि आपकी डाइवोर्स 5 साल पहले हुई? 5 साल हो गए। तो आपकी जो छोटी बेटी है उसकी उम्र कितनी है? 5 साल। तो शादी, तो तलाक को 5 साल हो गए हैं, तो बच्ची की उम्र 5 साल है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी बच्ची 1 साल आपके पेट में रही, तो वो तलाक, वो तो 6 साल बनते हैं, तो फिर वो तलाक के बाद वो बच्ची हुई या पहले पैदा हुई? वो तलाक के बाद हुई। तलाक के 5 साल की 4 साल की हो गई है ना अब जी। तो तलाक, आप असल बात बताएं कि आपके खामद ने तलाक देने के बाद आपसे ताल्लुकात ज़बरदस्ती रखे या आपकी मर्ज़ी से? ज़बरदस्ती से मुराद धोखा दे के? उसकी अम्मी कह रही थी बेटा होगा, बेटा कर दो सुला, तो मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं, तलाक दी हुई है इसने। तो फिर वो कहती है मतलब आप अपनी अपनी जो अपनी आवाज़ ज़ुबान है, में बोलें, बताएं। अपनी ज़ुबान में बोले, अपना मसला बताएं, खुल के बताएं, अपनी ज़ुबान में बताएं। वो क्या कहती है? आपको तलाक के बाद किसने मजबूर किया कि आप घर से ना जाएं? माड़ी ससू तो मड़िया ननाना, इस वजह तो फिर माड़ी बेटी नाजायज़ पैदा की गई है, करवाई गई है। तो आपको जब इल्म था तलाक हो गई है, फिर आप खामद के साथ क्यों उसके साथ जो है वो मुंसलिक रही? वो मेरी सास की मर्जी थी। सास की मर्जी थी, लेकिन आप खुद निकली क्यों नहीं कि सास आपको जाने नहीं देती थी? जी भाई आपके बतन से बेटा पैदा हो जाएगा, क्योंकि पहले सब बेटियां थी आपकी, जी उसको ये लालच था। जी। तो आप जब खामिद आपके पास तलाक के बाद पहली दफ़ा आया तलाक के बाद कि दोबारा आपने अपनी अम्मी की बोलना चाहिए, मैं तलाक दी है करो लाला भरो 60 बंदिया ने, तो फिर मैं इस नाल राजी हो। अच्छा, खामिद आपका ये कहता था कि मैं नहीं जाऊंगा, मेरी बीवी नहीं है जी। तो सास आपकी क्या कहती थी? मेरी सास आखनी सी भाई कोई जुबान ना बोलो तो तलाक हो जानी है, ये तो नहीं हो सकना, जुबान ही बोले तो फिर होनी है। तो आपके सास का नाम क्या है? नज़ीर बेगम। उसके खामिद का क्या नाम है, ससुर का फिर बताएं? गुलाम नबी। गुलाम नबी। आपकी सास की उम्र कितनी है? होगी कोई 60-50 साल जी। अच्छा, वो कह रही हैं, खामिद आपका कहता है कि हलाले के बगैर मैं ये बीवी नहीं रखूंगा, तो सास कहती थी कि नहीं रखो,
کوئی فرق نہیں پڑتا. جی ہو سکتا ہے بیٹا ہو جائے. تو بیٹا ہو جائے تو پھر وہ یعنی نکاح کے بغیر ان کو بیٹا قبول ہو گیا. جی ان کا یہ مائنڈ تھا. جی تو یہ بچی جو آپ کی آخری ہے اس کا نام کیا ہے؟ اجوا. یہ آپ کی نکاح کے طلاق کے بعد ناجائز پیدا ہوئی. جی تو اس میں آپ پر بھی تو گناہ کا ارتکاب ہے. آپ جرم میں شامل نہیں ہیں. جی ہاں. آپ بھی شامل ہیں. جی تو آپ سے کروانے والا کون ہے؟ ساسو ماں اور نند. ساس اور ننند ہیں. جی. ننندوں کا کیا نام ہے؟ ریانا کوثر، جینا، رخسانہ. ان تینوں شادی شدہ ہیں. جی اور جب یہ آپ کی طلاق ہوئی اس وقت بھی تینوں شادی شدہ تھی یا کوئی ایک ابھی رہتی تھی؟ جی تینوں شادی شدہ تھی پہلے سے. جی ہاں. تو اب آپ کیا چاہیں گی کہ اگر اس کیس کو ہم اٹھانا چاہیں تو اٹھائیں، اگر ضرورت پیش آئے جی اٹھا لیں اس کو. ہاں جی تو اس پہ آپ کو بھی نقصان ہوگا. آپ تیار ہیں اس کے لیے کہ آپ کی طلاق کا مسئلہ بھی حل ہو جائے؟ جی. اور دوسرا یہ ہو کہ جس آپ نے ایک شرعی جرم ہوا ہے تو آپ اللہ کے حضور سچا ہونا چاہیں گی یا دنیا کے لیے؟ نہیں، اللہ کے لیے. اللہ کے لیے سچ بول رہی ہیں اور اللہ کے حضور آپ اپنے اس گناہ کو بخشوانا چاہتی ہیں یا اس کا ازالہ کروانا چاہتی ہیں. تو آپ کا کیس اگر شریعت میں مفتی کے پاس لے جائیں تو آپ تیار ہیں مفتی کو یہ بیان دینے کے لیے؟ جی ہاں. کسی مجسٹریٹ کو بھی بیان دے دیں گی اسی طرح؟ نہیں، آپ کا اپنی مرضی کیا ہے. جی ہاں. آپ کا یہ بیان کہیں بھی ہو، جہاں بھی ہو، جہاں سے آپ کو انصاف ملے وہاں دیں گے آپ. جی دوں گی. تو ناظرین، یہ انتہائی کربناک سی صورتحال ہے جہاں قانون کو مذاق بنایا جاتا ہے. طلاق کو ہمارے معاشرے میں بہت سے ایسے گھرانے، بہت سے ایسے واقعات ہیں لوگوں میں جہاں طلاق دے کر وہی خواتین مسلک دوسرے کا آڑ لے لی جاتی ہے کہ جی فلاں مسلک کا ہم فتویٰ لے آئے ہیں، یہ طلاق نہیں ہوئی، یہ ہو گئی ہے اور یہ دوبارہ حلالے کے بغیر رکھ لی ہے. اور کیونکہ 3 نہیں ہوئی تھی ہم نے 1 دی تھی اور 3 دی تھی لیکن ہم شیعہ مسلک سے ہیں، ہم اہل حدیث ہیں. تو یہ ناظرین اس رواج کے متعلق پھر پولیس کے پاس کیس جاتا ہے، پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں. بہرطور ہم اس کو میڈیا انویسٹیگیشن پہ لے کر چلیں گے اور دیکھیں گے کہ عوام کیا کہتی ہے. شریعت کے جو علمبردار ہیں، ذمہ دار ہیں، ہمارے علماء ہیں، ہمارے جو مفتی ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں اس کے لیے کام کر رہے ہیں، محکمہ امور دینیہ، وہ کیا کہتے ہیں. اور ہمارے جو انتظامی امور کے ذمہ دار ہیں، ہمارے جو پولیس کے لوگ ہیں، اگر ہم اس کیس کو پوری طرح مانیٹرنگ کروائیں اور اس کی مانیٹرنگ کرتے ہوئے اس کی میڈیا رپورٹ بنائیں تو ہمیں کیا کیا دشواریاں پیش آئیں گی. اگر ہم ان کا بھی حوالہ دیں ہمیں معاشی مشکلات کیا ہوں گی اور ہمیں اس میں دشمنی کس حد تک لوگ ہم سے کریں گے. اداروں کے لوگ ہمیں غلط رائے کس طرح دیں گے اور ہمیں دین کے لوگ علمبردار ہیں وہ اور جو سماجی ٹھیکیدار ہیں وہ بھی یہ کہیں گے کہ عورت کا کیس ہے، اس کو عزت کا مسئلہ رہنے دیں. آپ بتائیں کہ آپ کی عزت قیمتی ہے یا اللہ اور اس کے رسول کی عزت قیمتی ہے؟ اللہ اور رسول کی. اللہ اور اس کے رسول کی عزت قیمتی ہے، اس کے حکم احکامات کی قیمت زیادہ اہم ہے. جی آپ کی عزت اور آپ کی بچی پر یہ داغ لگے گا، آپ پر داغ لگے گا، لیکن آپ کے خاوند پر بھی لگے گا اور آپ کی ساس پر بھی. تو آپ انتقام میں یہ کر رہی ہیں یا اللہ کی رضا کے لیے؟ اللہ کے رضا کے لیے. جی ناظرین، ہم فی الوقت اس رپورٹ کو یہیں سمیٹتے ہوئے آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.